अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा। गुज़िश्ता 48 घंटे में पेशावर में होने वाली दहशतगर्दी के ऊपर हमारा भरपूर फ़ोकस रहा और इस प्लेटफ़ॉर्म के ऊपर बहुत सी और जो पैरेलल डेवलपमेंट्स पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में हो रही हैं, जहाँ से पाकिस्तानी इलेक्टोरल पॉलिटिक्स की एक सेंस ऑफ डायरेक्शन, मूड, खींचातानी का पता चलता है, उसका ज़िक्र करने का कोई वक़्त नहीं मिला। अब जबकि पाकिस्तान में एक नया दिन उसका आगाज़ हो रहा है, बिकॉज़ 12 बजे के अराउंड ही पाकिस्तान में पॉलिटिक्स आगे चलती है। पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की जो डायनामिक्स हैं वो इस किस्म के हैं कि दिन के 12 बजे से पहले दहशतगर्द भी यहाँ पे अक्सर हमला नहीं करते। उनको ऐसा लगता है कि मीडिया शायद उनको ठीक तरह से कवर नहीं करेगा। तो अब इस वक्त की जो बहुत सी डेवलपमेंट्स हुई हैं गुज़िश्ता 48 घंटे की, उनका मैं सरसरी तौर पे ज़िक्र करूँगा, बहुत उसकी तफसील भी नहीं दूंगा, बिकॉज़ उनका जब मैं ज़िक्र ही करूँगा तो खुद ही उससे आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि चीज़ें किस तरफ जा रही हैं या उन्हें किस तरफ ले जाने की कोशिश की जा रही है। मैंने ये बहुत से पॉइंट्स अपने पास एक नोटबुक पे नीचे लिख के रखे हैं। इजाज़त दीजिए कि गाहे बगाहे मैं इनको नीचे देख भी सकूं और फिर मैं आपको उसके बारे में बता सकूं। सबसे मैं समझता हूं गुज़िश्ता 24 घंटे की जो सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है वो है जहां बावजूद पेशावर में एक खौफनाक दहशतगर्दी के वाक़े की, जिसमें 100 से ज़्यादा जो लास्ट डेथ टोल हमारे सामने आया वो 101 या 102 चल रहा है और अभी भी 50 लोग शदीद ज़ख्मी हैं जो अस्पताल में हैं। मगर बावजूद इस वाक़े के खैबर पख्तूनख्वा के अंदर एक पॉलिटिकल कंसेंसस डेवलप हुआ और वहाँ के गवर्नर जो खैबर जो खुद पीएमएलएन से जिनका ताल्लुक है, जिन्होंने सिर्फ 24 घंटे पहले ये आर्गूमेंट करने की कोशिश की थी कि मौजूदा सूरत हाल में इलेक्शन शायद नहीं हो सकते, उन्होंने इलेक्शन कमीशन को ख़त लिख के 15 से 17 अप्रैल की जो तारीख जो खुद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपने ख़त में रिकमेंड की थी, उसे गवर्नर केपी ने उसे कंफर्म कर दिया है। और वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं केयर टेकर आज़म खान, जो एक बहुत सीनियर सिविल सर्वेंट रहे हैं, गालिबन चीफ सेक्रेटरी वहाँ के रहे हैं, वो और वहाँ की सियासी जमातें इस कंसेंसस का हिस्सा हैं। अब से चंद घंटे पहले जो पिछला दिन ख़त्म हुआ, जहाँ पे वहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा के केयर टेकर चीफ मिनिस्टर आज़म खान और वहाँ के इंस्पेक्टर जनरल पुलिस आईजीपी जो हैं मौज़म जा साहब, उन्होंने बैठ के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम का भी ऐलान किया, जिसमें उन्होंने कहा कि ये जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम देखेगी कि गुज़िश्ता 30 दिनों की जो सीसीटीवी फुटेज है इस मस्जिद के आगे पीछे तमाम इलाके की, कि किस तरह से धीरे धीरे ये दहशतगर्द जो हैं वो एक बहुत बड़ा टीएनटी या एक्सप्लोसिव मवाद जो बताया जाता है कि 15-16 किलोग्राम था, उसको अंदर लेके आए। एक चीज़ जो मैंने सोशल मीडिया पे देखी है, जो मैंने टेलीविज़न पे तो कहीं वो ख़बर नहीं देखी और ना ही किसी अखबारात में देखी, और अखबारात का तो ये हाल है कि अक्सर ख़बरें वहाँ पे होती ही नहीं है। जितनी ख़बर इस वक्त आप पाकिस्तान के टेलीविज़न से पिक करते हैं, उसका ग़ालिबन 30-35% से ज़्यादा आपको अंग्रेज़ी के जो 2-3 बड़े अखबार हैं उसमें नहीं मिलता। इतना रिस्ट्रेंड उनका सारा एक्सप्रेशन है। लेकिन जो चीज़ मैंने देखी बहुत चुभती हुई, वो एक लेटर है जो व्हाट्सएप के ऊपर भी फ्लोट कर रहा है, ट्विटर के ऊपर भी फ्लोट कर रहा है, जिसमें एक इंटरनल मेमो है कॉन्फिडेंशियल, जहाँ डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल पुलिस जो हैं वो किसी को ये ख़त लिख के बता रहे हैं पुलिस की इंटरनल हायरार्की में कि खैबर पख्तूनख्वा की जो पुलिस फोर्स है उसमें एक मूव चल रही है, जहां ये महसूस किया जाता है कि जिस तरह से पुलिस को टारगेट किया गया है और जो एक्सप्लेनेशंस दी जा रही हैं इस मस्जिद में दहशतगर्दी के धमाके के हवाले से, ये हकायक पे और हकीकत पे मबनी नहीं है। और वहाँ डिमांड थी कि एक बहुत हाई पावर्ड जुडिशल कमीशन बिठाया जाए जो असल हकीकत को सामने ला सके। अब इस पे मैं पहले बहुत बहस कर चुका हूँ। आप समझ सकते हैं कि ये पुलिस ऑफिसर्स वो ये कह रहे हैं कि अगर असल हकीकतों को सामने ना लाया गया और इसी तरह पश्तूनों का खून बहाया गया, तो फिर ये पुलिस ऑफिसर्स एन माह से खैबर पख्तूनख्वा में लाख से ज़्यादा पुलिस ऑफिसर और जवान जो हैं वो एक ही वक्त में अपने रेजिग्नेशन टेंडर कर सकते हैं। ये गालिबन वो बैकग्राउंड है जिसमें खैबर पख्तूनख्वा के केयरटेकर चीफ मिनिस्टर और आईजीपी ने एक हाई पावर्ड जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम को यहाँ पे अपॉइंट किया। अब इस पूरे बैकग्राउंड और तराजर में ये समझें कि खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर जो हैं, जो पीएमएलएन से हैं और रिलक्टेंट थे, उन्होंने रिलक्टेंटली तारीख जो है इलेक्शन की दे दी है। यानी खैबर पख्तूनख्वा के अंदर का जो पॉलिटिकल सेंटिमेंट है, वहाँ जो फीलिंग इस वक्त पाई जाती है रिगार्डिंग दी पॉलिटिक्स ऑफ पाकिस्तान, उसको आप बहुत बेहतर तौर पर महसूस कर सकते हैं जब आप एक तरफ से इस पॉलिटिक्स को देखते हैं, साथ ही वो सेंटिमेंट्स भी देखिए जिनका इजहार नूर आलम खान ने, जो खुद एक तरह से जिन्होंने तहरीक इंसाफ को छोड़ा, लोग उनको बहुत कुछ बुरा भला कहते रहे, लेकिन बहुत ही जज्बाती जुमले उन्होंने बोले पाकिस्तान की नेशनल असम्बली में, जब उन्होंने कहा कि मैं यहाँ देख रहा हूँ इस्लामाबाद में कि लोग
ایک عام طریقے سے گپ شپ لگا رہے ہیں اور پشتونوں کا خون جو ہے وہ بہایا جا رہا ہے، اور جب تک لاشیں لاہور کے اندر نہیں گریں گی انہیں سمجھ نہیں آئے گی۔ تو پنجاب کی جو اشرافیہ ہے، جو رولنگ ایلیٹ ہے، سول ملٹری بیوروکریسی اور جو پالیٹکس ہے، اس کی جو بے حسی اور انسینسٹیوٹی ہے، مجھے یہ شک ہے کہ اسے خیبر پختونخوا میں بہت شدت سے اسے محسوس کیا جا رہا ہے، اور یہ ایک ایسی چیز ہے جسے جی ایچ کیو کو، پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو، سول بیوروکریسی کو، پاکستان کی جوڈیشری کو اس سینٹیمنٹ کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ پنجاب کی بہت بڑی آبادی اور بہت بڑی جو پاپولیشن ہے وہ عمران خان، تحریک انصاف اور خیبر پختونخوا کے ساتھ کھڑی ہے۔ اس کی ایک ایگزامپل یہ بھی ہے کہ یہاں نارتھ امریکہ کے اندر جو پریڈومیننٹلی پاکستانی امیگرینٹ پروفیشنل کلاسز پائی جاتی ہیں، وہ 80% سے بھی زیادہ غالباً ان کا تعلق جو ہے وہ پنجاب سے ہے، اور وہ سب فیل کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ ان کی فیلنگ اور ان کے سینٹیمنٹس جو ہیں وہ بڑے ویزیبل طریقے سے آپ ان سے واقف ہیں، وہ نظر بھی آتے ہیں۔ لیکن جو رولنگ ایلیٹ ہے اس وقت پنجاب کے اندر، وہ بڑی بے حس ہے، اور اس کی بے حسی کے چند پوائنٹس میں مزید ابھی آپ کے سامنے لے کے آتا ہوں۔ لیکن اس وقت اس کی بے حسی، اس کی جو انسینسٹیوٹی ہے اور اس کا جو سب سے بڑا ڈسکنیکٹ ہے، اس کی ایویڈنس یہ ہے کہ جہاں خیبر پختونخوا کو الیکشن کی تاریخ کنفرم کیے ہوئے تقریباً 24 گھنٹے اب ہونے کو ہیں، ابھی تک گورنر پنجاب جو ہیں جناب بلیغ الرحمان صاحب اور وہاں کے جو کیئر ٹیکر چیف منسٹر ہیں، وہ کوئی الیکشن کی تاریخ نہیں دے پائے، اور الیکشن کمیشن نے اب دوبارہ ان کو تاریخ کے لیے خط لکھا ہے۔ اس سے چند دن پہلے، 2 یا 3 دن پہلے، الیکشن کمیشن نے دونوں ہی صوبوں کے گورنرز کو خط لکھا تھا، جس میں خیبر پختونخوا کو تو تاریخ انہوں نے سجیسٹ کی تھی 15 سے 17 اپریل، جو کہ خیبر پختونخوا نے کنفرم کر دی ہے کہ ہم اس تاریخ پہ الیکشن کروانے کو تیار ہیں۔ اور وہاں کے آئی جی پی سے جب یہ سوال پوچھا گیا معظم جا صاحب سے کہ بھئی کیا آپ اس الیکشن کو سیکیورٹی پرووائڈ کر سکیں گے، تو انہوں نے کہا کہ ہاں ہم ڈیفینیٹلی پرووائڈ کریں گے، اگر حکومت اعلان کرتی ہے، فیصلہ کرتی ہے کہ الیکشن کروانا ہے تو ہم سیکیورٹی کیوں پرووائڈ نہیں کریں گے۔ اور ایز این ایویڈنس معظم جا صاحب نے، آئی جی پی خیبر پختونخوا نے یہ کہا کہ گزشتہ برس چند ماہ پہلے جب پولیو کیمپین رن کی گئی کے پی میں، جہاں پہ لوگ، آپ کو پتہ ہے کہ پولیو کی ٹیمز کے اوپر حملے کرتے ہیں، تو ہم نے ایک ہی دن میں ہر دن ہم 50,000 پولیس آفیسرز اور جوان ہیں ان کو ہم ان کی تعیناتی کرتے تھے، ان کو ہم اپوائنٹ کرتے تھے، ڈیلیگیٹ کرتے تھے، تاکہ پولیو ٹیمز کی ہم حفاظت کریں تو ہم الیکشن کی روٹین کو بھی ٹھیک ٹھاک ہینڈل کر سکتے ہیں۔ تو یہ تو خیبر پختونخوا کی صورتحال ہے۔ دوسری طرف الیکشن کمیشن نے تاریخ دی تھی کہ 9 اپریل سے 13 اپریل کے درمیان پنجاب میں الیکشن کی تاریخ ریکمنڈ کی تھی، جس کا ابھی تک گورنر پنجاب جو ہیں انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اور یہ اب جو دن اس وقت شروع ہو رہا ہے، دن کے 12 بجے آنورڈز، ایکسپیکٹڈ یہی ہے کہ گورنر پنجاب جو ہیں وہ لبیک کریں گے، کیونکہ کے پی کر چکا ہے، اور وہ ایک الیکشن کی تاریخ دیں گے۔ میری ایسٹیمیشن یا اسیسمنٹ یہ ہے کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ پنجاب کے گورنر اس فیصلے کو بہت دیر تک ٹال سکیں۔ گو کہ اگر آپ ڈان میں بھی میں نے دیکھا، عارفہ نور کا فار انسٹنس میرا خیال ہے ایک ایڈیٹوریل ان کا ایک آپریٹ پیس تھا، جس میں انہوں نے کہا کہ تمام انڈیکیشن یہی ہیں کہ پی ڈی ایم کی جماعتیں الیکشن نہیں کروانا چاہتی ہیں، لیکن میرا خیال ہے ان کو الیکشن کی تاریخ دینی پڑے گی۔ یہ تو ایک سیٹ آف ڈیولپمنٹس ہیں جن کا تعلق الیکشن کی تاریخ سے تھا۔ اب اس کے ساتھ ہی جو ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان کو جہاں الیکشن کا مومنٹم بڑھ رہا ہے، اور گزشتہ 24 گھنٹے پہلے جو پی ایم ایل این کو بہت امید تھی کہ اس دہشت گردی کے واقعے کے بعد ایک آرگومنٹ ڈیولپ ہو سکے گا کہ الیکشن خیبر پختونخوا میں نہیں ہوگا، وہ آرگومنٹ اور وہ جو دلیل ہے وہ دم توڑ گئی ہے۔ تو اس کے ساتھ ہم نے دیکھا کہ بہت ہی شدت سے، بہت شدت سے ایک بار پھر خبروں سے دیکھ کے یہ لگتا ہے کہ فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان جناب عمران خان صاحب کو ڈسکوالیفائی کرنا اور گرفتار کرنے کی جو ایک کیمپین اور مہم ہے، اس میں بہت تیزی آ چکی ہے، اور 2 اس کی انڈیکیشن ہے۔ آج ہی کے دن میں 2 عدالتی پروسیڈنگز ہوئی اسلام آباد میں۔ ایک سیشن کورٹ جہاں پہ توشہ خانے کا کیس ہے، وہاں پہ سیشن کورٹ نے کہا کہ عمران خان صاحب ذاتی طور پہ 7 فروری کو پیش ہوں اور ان پہ فرد جرم عائد کی جائے گی، ان کو مزید ٹائم نہیں دیا جائے گا۔ اور عدالت کے سامنے جو کیس یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے توشہ خانے سے جو گفٹس لیے ہیں ان کی ڈیٹیلز جو ہیں وہ شیئر نہیں کی اور ڈکلیئر نہیں کی۔ اگر ایک طرف یہ ہے تو اس کے ساتھ ہی چھوٹا سا کنٹراسٹ ذہن میں یہ رکھیے کہ لاہور ہائی کورٹ نے جب حکومت وقت کو یہ حکم دیا کہ 1947-48 سے اب تک توشہ خانے میں جو گفٹس ریسیو کیے ہیں
پولیٹیکل لیڈرشپ نے ریسیو کیے ہیں, سول ملٹری ٹاپ بیوروکریسی نے ریسیو کیے ہیں, کیونکہ فوج کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے, جو سول بیوروکریسی ہے, ان کو بھی گفٹ ملتے ہیں. تو ان کی تفصیلات جو ہیں وہ عدالت کے ساتھ شیئر کی جائیں. تو وفاقی حکومت کا کہنا تھا کہ ایسی تفصیلات شیئر نہیں کی جا سکتی بیکاز یہ پاکستان کے خارجہ تعلقات کے لیے بڑی خطرناک ہوگی. اور بڑے تعجب کا اظہار عدالت نے بھی کیا اور وہاں پر وکلا نے بھی کیا کہ اگر عمران خان کی تفصیلات حکومت دے کے اس پہ کیسز بنا سکتی ہے تو پھر اس سے کیسے پاکستان کے خارجہ تعلقات جو ہیں وہ خطرے میں پڑ جائیں گے. بہرحال یہ تو ایک کیس تھا. دوسرا کیس جہاں عمران خان صاحب کی طلبی کی گئی ہے وہ ہے فورن فنڈنگ کیس, جہاں پر بڑی بحث ہوئی. اور وہاں تو وکیل صاحب نے یہ بھی کہا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ مسلسل عدالت کو ڈاج کر رہے ہیں. عمران خان کے وکلا نے کہا کہ وہ زخمی ہیں, اسلام آباد سے لاہور نہیں آ سکتے, آپ ان کی ورچوئل ہیئرنگ لے لیں. لیکن عدالت نے کہا کہ ورچوئل ہیئرنگ نہیں ہو سکتی, ان کو اپنے آپ کو فزیکلی پریزنٹ کرنا ہوگا. اور 15 فروری کی تاریخ جو ہے ان کو اس حوالے سے دی گئی ہے. اگر یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کا جو لیگل پروسیس ہے, عدالت میں باقاعدہ یہ کہا گیا کہ جناب عمران خان صاحب کیوں نہیں آتے, اگر ایک عام آدمی عدالت کے کیس میں ہوتا تو اس کو تو عدالت میں آنا پڑتا. اور عمران خان جو ہے یہ ایک پریولیج سیک کر رہے ہیں, اپنے لیے ایک کنسیشن جو ہے ڈھونڈ رہے ہیں. اگر عمران خان کے ساتھ آپ لیگل پروسیس دیکھ کے ایسا لگتا ہے کہ بہت روبسٹ قسم کا لیگل پروسیس ہے, تو دوسری طرف اگر آپ یہ غور کیجئے کہ اس کا کنٹراسٹ دیکھ لیں آپ کہ کیا ہو رہا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جو پٹیشن فائل کی تھی اسد عمر صاحب نے ایس سیکرٹری جنرل آف تحریک انصاف, اس کو رجسٹرار صاحب نے بہت سی آبجیکشن لگا کے واپس کر دیا ہے اور کہا ہے کہ موجودہ کنڈیشن میں یہ ٹینیبل نہیں ہے. وہ 3 جو انہوں نے اس پہ کنڈیشنز لگائی ہیں, ایک تو انہوں نے کہا کہ یہ آئین پاکستان کے آرٹیکل 248 کے منافی ہے یا اس کے اندر فٹ نہیں ہو رہی, اس کے ان اکارڈنس میں نہیں. لیکن 2 اور کنڈیشنز بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. ایک اس میں کہا گیا کہ محسن نقوی صاحب کے بارے میں, یہ وہ پٹیشن ہے جس میں محسن نقوی صاحب کی اپوائنٹمنٹ ایز کیئر ٹیکر چیف منسٹر پنجاب کو پی ٹی آئی نے چیلنج کیا تھا. تو نے کہا جی محسن نقوی صاحب کے بارے میں جو لینگویج یوز کی گئی ہے اس پٹیشن میں اسد عمر صاحب کی طرف سے, وہ بڑی سخت قسم کی ہے اور وہ بڑی ناجائز قسم کی لینگویج ہے اور وہ بڑی اناپروپریٹ ہے, تو اس لینگویج کو بھی ٹھیک کریں. اور تیسری آبجیکشن بہت ہی انٹرسٹنگ, اس میں کہا کہ کوئی ایسی ایویڈنس و ثبوت نہیں لگایا گیا جس سے پتہ چل سکے کہ اسد عمر صاحب جو ہیں وہ تحریک انصاف کے ریپرزنٹیٹو ہیں یا تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل ہیں. یہ تو ہو گیا ایک پوائنٹ. اس کے ساتھ ایک اور یہ ہے کہ فواد چودھری صاحب جو ہیں, جو ایکس انفارمیشن منسٹر ہیں, ان کی اہلیہ ہبا فواد جو ہیں وہ مسلسل الزام لگا رہی ہیں. ایک تو پہلے دیکھیے کہ فواد چودھری صاحب کی 7 دن گزر چکے ہیں, ان کی بیل نہیں ہو رہی. پاکستان کی لیگل ہسٹری اور کنونشنز کو اگر آپ دیکھیں تو جب بھی کسی ملزم کو مزید پولیس اس کا فزیکل یا جسمانی ریمانڈ لینے میں کامیاب نہیں ہو سکتی اور اس کو عدالت جوڈیشل پہ بھیجتی ہے تو بہت جلدی 24 یا 48 گھنٹوں کے اندر اندر اس کی بیل ہو جاتی ہے. یہ تاریخ پوری اس کی گواہ ہے. لیکن گزشتہ 10 ماہ سے جو پاکستانی پالیٹکس چل رہی ہے اس میں یہ ہے کہ لوگ چلے بھی جاتے ہیں جوڈیشل پہ, جیسے ڈاکٹر شہباز گل تھے یا اعظم سواتی سینیٹر کا کیس تھا, تو ان کو جوڈیشل کے بعد بھی بہت دن تک بیل نہیں ملتی. اب وہی فواد چودھری کا بھی یہی ہو رہا ہے. اور ہبا فواد نے یہ الزام لگایا ہے کہ فواد چودھری کو چکی میں رکھا جا رہا ہے, ان کو ایک بدترین طریقے سے پنجاب عدالت کے پاس ہوتے ہیں, یہ پنجاب کی جو پولیس ہے اس کے پاس یہ ہوتی ہیں, جیل فیسلٹیز ہیں, اسلام آباد میں جیل فیسلٹی نہیں ہے اور ان کو بہت بری طرح سے وہاں پہ ٹریٹ کیا جا رہا ہے. جس کی وجہ یہ سمجھ آتی ہے کہ جو بھی یہ کروا رہا ہے, پنجاب کی حکومت کروا رہی ہے, محسن نقوی صاحب کی کروا رہے ہیں, کوئی اور انٹرسٹ کے کروا رہے ہیں, ان کے ذہن میں یہ ہے کہ فواد چودھری ایک تو بہت اسرٹیو اور کانفیڈنٹ ہیں, اوور کانفیڈنٹ ہیں, لیکن ساتھ ہی یہ بھی ہے کہ فواد چودھری ان لوگوں میں ہے جنہوں نے اسمبلیز ڈیزالو کرنے کے کیس کو بہت آرٹیکولیٹ کیا اور بہت آرکیسٹریٹ کیا. اور اس وقت یہ نظام فواد چودھری کو اپنی طاقت دکھا رہا ہے, یعنی ان کو دکھا رہا ہے کہ آپ دیکھیں اپنے آپ کو, آپ بہت امپورٹنٹ نہ سمجھیں, ہم آپ کو ذلیل و خوار کر سکتے ہیں. اب جو فواد چودھری یہاں سے نکلیں گے تو پھر حال زیادہ بہتر پتہ چل سکے گا. ایک اور تیسری انٹرسٹنگ کنڈیشن دیکھیں, چونکہ میں کنٹراسٹ آپ کو بتا رہا ہوں, اب سے چند گھنٹے پہلے جو دن ختم ہوا تھا اس میں فارمر چیف منسٹر پنجاب جناب پرویز الہی صاحب جو ہیں, ان کے گھر پہ گجرات کے اندر پولیس نے ریڈ کیا اور پولیس ان کے گھر کے اندر گھس گئی ہے. اسی دن میں ایک اور امپورٹنٹ چیز یہ ہوئی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے چودھری شجاعت حسین صاحب کی پٹیشن کے اوپر یہ فیصلہ کیا کہ چودھری شجاعت حسین صاحب ہی پی ایم ایل کیو کے پریزیڈنٹ ہیں, اور پرویز الہی وغیرہ نے جو فیصلے کیے تھے, حالانکہ جو اکثریت ہے, جو الیکٹورل اکثریت تھی, جو پارٹی کی وہ حصہ تھا جو پارلیمنٹ کے اندر الیکشن جیت کے آئی ہوئی ہے, ان کا جو فیصلہ تھا کہ چودھری شجاعت حسین کو ہٹا دیں یا طارق بشیر چیمہ صاحب کو ہٹا دیں, اس کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے رد کر دیا. اسی سے ریلیٹڈ ایک اور ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ گزشتہ کوئی 72 گھنٹوں میں پرویز الہی کے ایک ڈرائیور کو اسلام آباد پولیس نے پکڑ لیا کہ یہ شراب لے کر جا رہے تھے اسلام آباد کے اندر. ان کے جو فارمر پرنسپل سیکرٹری تھے ایز چیف منسٹر پنجاب کے, ان کے خلاف کرپشن کے بہت کیسز بن گئے. اور مونس الہی کی جو اہلیہ ہے, غالباً نام مجھے ذہن سے نکل گیا ہے,
उनका जो है उनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस जो हैं वो बना दिए गए हैं। तो ये भी एक कानून की पहलू आप देख सकते हैं। उसके अलावा जो इसी के दिन में जो दिन ख़त्म हुआ है उसमें पंजाब के अंदर जो इंक्वायरी बैठी हुई थी बहुत देर से, जो 25 मई 2022 को पुलिस ने जो तशद्दुद किया था तहरीक इंसाफ के ऊपर अक्रॉस द पंजाब, जो रेड किए थे, जो सड़कों में मारा पीटा था, अब उस इंक्वायरी ने फैसला ये किया है कि तमाम पुलिस अफसरान जिनके ऊपर इल्ज़ाम था वो बेकसूर हैं, उन्होंने कहीं भी अपने इख्तियारात का तजावज़ नहीं किया। उल्टा ये है कि तहरीक इंसाफ के तमाम लोग जो हैं वो कसूरवार हैं और उन्होंने पुलिस के ऊपर तशद्दुद किया। तो ये भी एक डेवलपमेंट है जो गुज़श्ता 24 घंटे के अंदर हुई है। अब इसको फिर मज़ीद इसका एक काउंटर कंट्रास्ट कर लें कि आपने देखा कि गुज़श्ता चंद हफ्तों या महीनों में किस तरह से बहुत तेज़ी से शहबाज शरीफ साहब के ऊपर, हमज़ा शहबाज के ऊपर, उनके दूसरे साहिबजादे सुलेमान शहबाज जो हैं वो, और इसहाक डार साहब और बहुत से लोग, जरदारी साहब, उनके ऊपर जो बहुत बड़े बड़े करप्शन के केसेस थे, जो अरबों रुपए की मालियत के केसेस थे, जिसके ऊपर सैकड़ों जो है JITs के सैकड़ों पेजेस की डॉक्यूमेंट्री एविडेंस एग्जिस्ट करती थी, कहा जाता था कि सर्कमस्टेंशियल एविडेंस है, बैंकिंग रिकॉर्ड्स एग्जिस्ट करते थे, वो सारे केसेस जो हैं वो ख़त्म हो गए हैं। तो एक तरफ केसेस बनते आप देख रहे हैं, दूसरी तरफ केसेस ख़त्म होते आप देख रहे हैं। अब इसके फाइनल टेल पीस के तौर पे जो इंटरेस्टिंग चीज़ है वो ये है कि आज़ाद कश्मीर के प्रेसिडेंट जनाब बैरिस्टर सुल्तान महमूद जो हैं वो इस वक्त अमेरिका में हैं, जहां न्यूयॉर्क में उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के एक सेकंड टियर लीडरशिप जो है ह्यूमन राइट्स के हवाले से, जो असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल हैं, उनसे मुलाकात उन्होंने की और उनको मकबूजा जम्मू और कश्मीर, जिसको पाकिस्तान के फ़ॉरेन ऑफिस ने इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू और कश्मीर का नाम दिया, यूँ अंग्रेज़ी ज़ुबान के अंदर एक नई इख्तरा पैदा करने की कोशिश की गई है पाकिस्तान के फ़ॉरेन ऑफिस की तरफ से। बहरहाल सुल्तान महमूद साहब यहाँ पे हैं और अब वो प्रेसिडेंट बाइडन इस थर्सडे को, यानी 2 दिन के बाद, जो मुस्लिम लीडरशिप के लिए एक ब्रेकफास्ट मीटिंग देते हैं उसमें भी वो शिरकत करेंगे। और बिलावल जरदारी भुट्टो भी उसी में शिरकत के लिए या तो पहुंच चुके हैं या पहुंच रहे हैं। जहन में ये रखिए कि ये जो ब्रेकफास्ट मीटिंग होती है इसमें अमेरिका के प्रेसिडेंट की किसी से मुलाकात नहीं होती, बिकॉज इसमें 1000 से ज़्यादा लोग होते हैं और अगर आप मेरे जैसा एक मामूली शख्स भी थोड़ी सी एफर्ट करे, आगे पीछे लोगों के तरले मिलते करे, तो इसमें घुसना कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होता, सिर्फ कपड़े प्रॉपर पहन के वहाँ पहुँच सकते हैं। लेकिन इसकी इंपॉर्टेंस ये होती है, पाकिस्तान से आई हुई पूरी दुनिया से यहाँ ऐसी लीडरशिप आ रही है जो अपने मुल्कों के लोगों को बेवकूफ़ और अहमक बनाने के लिए इन मीटिंग्स के अंदर शिरकत करती है। और पाकिस्तान के अखबारात जो हैं या वहाँ का टेलीविज़न जो है वो इसको बड़ी ही शद्दोबद से दिखाता है कि जैसे कोई बहुत बड़ी चीज़ हो गई है। लेकिन प्रेसिडेंट बाइडन की इन लोगों से कोई हैंडशेक नहीं होने लगा, इसका बड़ा कम चांस होगा कि उनकी इनके साथ कोई मुठभेड़ हो जाए या मुलाकात हो जाए। हो सकता है 1 सेकंड की कहीं मुलाकात हो जो इनके साथ हो सके। अब इसके साथ जहन में ये भी रखिए कि खाली पाकिस्तान ही नहीं है, यहाँ पर नाइजीरिया की भी बड़ी टॉप लीडरशिप जो है पहुंची हुई है। मैं एक साहब को मिला जो नाइजीरिया के अमेरिकन हैं, वो यूरोपियन और अमेरिकन है, जो उनके लॉबिस्ट से, मैंने पूछा ये यहाँ पे किस चक्कर में आए, तो इससे इनको क्या फ़ायदा होगा, क्योंकि नाइजीरिया के अंदर भी पाकिस्तान की तरह अब इलेक्शन होने वाले हैं फरवरी में के वस्त में, वहाँ पर इलेक्शन होंगे और बड़ा चर्चा है मगरबी ज़राए ब्लॉग में उसका। तो वो जो लॉबिस्ट या उनके कंसल्टेंट थे उन्होंने कहा कि यहाँ तो असल में तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, लेकिन नाइजीरिया के अंदर लोगों के ऊपर बड़ा इंप्रेशन पड़ता है कि हमारी लीडरशिप जो है वो अमेरिका गई है, उनकी फ़ोटो अपॉर्चुनिटी वगैरह हुई है। तो इस पैटर्न को देखिए, जितने तरक्की पसमानदा किस्म के मुल्क हैं, यानी आप बेकार किस्म के, कमज़ोर किस्म के मुल्क हैं जहाँ पे लोगों को बेवकूफ़ बनाना एक पॉलिटिकल प्रोफेशन का हिस्सा है, वहाँ पर ये मीटिंग्स और फ़ोटो अपॉर्चुनिटीज़ की जाती हैं लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए। यहाँ पर वाशिंगटन में इन फ़ोटो अपॉर्चुनिटी की किसी किस्म की कोई सिग्निफिकेंस जो है वो नहीं होती। इसके साथ ही जो इंटरेस्टिंग चीज़ है वो ये कि जहाँ आप देखते हैं कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद यहाँ पहुँचे में, वहाँ जो कोर कमांडर की मीटिंग हुई है 255 रावलपिंडी में, उसमें भी आप देखें कि जितना जिक्र पेशावर का था उससे कहीं ज़्यादा जिक्र वहाँ पे कश्मीर का था। इससे मुझे, और कश्मीर में जो ज़्यादतियाँ हिंदुस्तान कर रहा है, मुझे ये गुमान होता है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने, रजीम ने और सिस्टम ने ये रियलाइज़ किया है कि उनके पास कोई लोकस स्टैंड ही नहीं बचा, उनके पास कोई नैरेटिव नहीं बचा। गुज़िश्ता 10 महीने में पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में जो तब्दीली आई है और जनरल बाजवा ने जो कुछ किया, उससे रियासत का जो बयानिया है अपनी एग्जिस्टेंस का, जो एक ग़ज़ों दे तौर होता है किसी भी इस्टेब्लिशमेंट का, वो बहुत कमज़ोर हो गया है और उसे नए सिरे से रीसरेक्ट या री इन्वेंट करने की कोशिश की जा रही है। तो अब बहरहाल एक भरपूर दिन का आगाज़ हो चुका है। लेट्स सी क्या डेवलपमेंट्स होती हैं। चंद घंटों के बाद दोबारा आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू सो मच।